सीकर्स ऑफ नॉलेज में आप सबको खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट फयाज रजा। नाजरीन, ये कायनात कुदरती मज़ाहिर से भरी पड़ी है और खुदाए जुल जलाल की कारीगरी कायनात के जर्रे जर्रे से अयां है। अगर मजहब, हकायात और रोमान से निकलकर साइंसी तौर पर देखा जाए तो बैनुल अक़वामी सतह पर दरख्तों से वाबस्ता दिलचस्प हकाइक का मजमूआ मिलता है। माहिरीन के मुताबिक दुनिया को वजूद में आए 4.5 अरब वर्ष हुए हैं। इस मुद्दत के इब्तदाई 90% हिस्से में दुनिया में कोई दरख्त नहीं था। करीबन 42 करोड़ वर्ष पहले पौधे वजूद में आए। ये भी रगदार पौधे थे जो 1 मीटर या 3 फुट से ज्यादा बुलंद ना थे। फिर करोड़ों वर्ष अर्तकाई मनाज़िल तय करते हुए आज की मौजूदा शक्ल तक ये पौधे पहुंचे हैं। दुनिया का कदीम तरीन जिंदा दरख्त 4800 वर्ष पुराना है। इसे मैथुसेला का नाम दिया गया है और यह सनोबर का दरख्त अमेरिका में मौजूद है। एक नजरिए के मुताबिक इंसान और नबातातो जमादात जिंदगी से मामूर हैं। ये सब जिंदा मखलूकात हैं। सो बहसीयत मजमूई कायनात इज्तमाई जिंदगी और तवाज़न का हिस्सा हैं। ये सब आपस में मुंसलिक हैं और शायद इस तवाज़न ही से दुनिया की बका जुड़ी है। और नाजरीन, इसमें कोई शक नहीं कि नुक्ता आगाज से लेकर आज तक दरख्तों ने इस ज़मीन और इस पर बसने वाले इंसानों की खिदमत का लाजवाल किरदार अदा किया है। मगर इंसान जो खता का पुतला है, कभी मोहब्बत के जज्बे से सरशार होकर जान भी निसार कर देता है और कभी बेबात ही एहसान फरामोशी पर उतर आता है। कुछ ऐसे ही 5 तारीखी वाक़यात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं जिनके पस मंजर में इंसान और दरख्तों का आपसे ताल्लुक़ परखा जा सकता है। और आप सबसे दरख्वास्त है कि वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहिएगा, क्योंकि वीडियो के आखिर में हम आपको एक ऐसी मालूमात फराहम करेंगे कि जिसमें आप जान सकेंगे कि क्यों कर 125 वर्षों से एक दरख्त को जंजीरों से जकड़ रखा है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सीकर्स ऑफ नॉलेज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा, ताकि हम अपनी हर आने वाली वीडियो के साथ आपके पास हाजिर होते रहें। और लाइक्स, कमेंट्स और शेयर करके हमारी हौसला अफजाई बढ़ाते रहिएगा। नाजरीन, दरख्तों की आशिक फियोना स्टीफर्ड तो यकीन से कहती हैं, दरख्त इंसान के सारे अहवास को मुतासर करते हैं। ताज़ा महक, पत्तों की सरसराहट, परिंदों की चहकार, छाल के दिलकश नक्शो नगार और जंगलों की पुरअसरारियत इंसान के पूरे वजूद में समा जाते हैं। दरख्त से अपने पूरे वजूद से मोहब्बत करने की पहली कहानी 19वीं सदी के अवाइल में जॉर्जिया में सामने आई। कर्नल विलियम जैक्सन जॉर्जिया के पहाड़ी इलाके एथेंस की यूनिवर्सिटी ऑफ जॉर्जिया में प्रोफेसर थे। उनके घर के करीब बलोत का एक दरख्त था। प्रोफेसर को इस दरख्त से इतना लगाव हो गया कि उसके दिल में खौफ जागजी हो गया कि कभी कोई इस दरख्त को काट न दे। उसने इस दरख्त के इर्द गिर्द 8 फुट की जगह खरीदी और सरकारी कागजात में उसकी मलकियत बाकायदा दरख्त को दे दी। चनाचे उस जगह का मालिक दरख्त हो गया। दरख्त के चारों तरफ हिफाजती जंजीरें लगा दी गईं और उसके कदमों में प्रोफेसर ने तख्ती लगा दी जिस पर लिखा है, इस दरख्त की हिफाजत के पेश नज़र मैं इसकी अपनी और चारों अतराफ पर 8 फुट की जगह की मलकियत इस दरख्त को सौंपता हूँ। आज भी पहाड़ी की चोटी पर वो मकाम अहले दिल के लिए खुसूसी कशिश रखता है। और दूसरा वाकया दरख्तों के आलमी दिन के साथ जुड़ा है कि क्यों कर दरख्तों के आलमी दिन का आगाज खुशकन अंदाज में हुआ। जी नाजरीन, सीकर्स ऑफ नॉलेज के दोस्तों, दरख्तों का आलमी दिन भी एक साहिब दिल की वजह से मनाया जाता है। जॉनस स्ट्रेलिंग एक अखबार का मदीर था। 1855 में उसने अमेरिका में नेब्रास्का में एक सादा सा 4 कमरों का घर बनाना शुरू किया। वो घर को फैलाता और बढ़ाता गया, यहाँ तक कि वो 52 कमरों पर मुश्तमिल व्हाइट हाउस नुमा शानदार हवेली की शक्ल इख्तियार कर गया। उसने बहुत लगन और शौक से अपना घर तो मुकम्मल कर लिया, मगर उसे किसी कमी का एहसास मुसलसल परेशान करता रहा। आखिरकार उसने उस कमी की वजह पा ली। दर हकीकत वो इलाका दरख्तों से महरूम घास का वसी खित्ता था जिस पर वीराने का गुमान होता था। उसने मजमूनाना तौर पर वहाँ बेशुमार दरख्त लगाने शुरू कर दिए। इब्तिदा में वो तन्हा ही इस काम में लगा रहा,
ایک روز اسے ایک خیال آیا۔ اس نے اپنے اخبار کے ذریعے لوگوں کو تجویز پیش کی کہ کسی بھی دن تعطیل کا اعلان کر دیا جائے اور اس علاقے کے تمام باشندے اس روز درخت لگائیں۔ ریاستی زرعی بورڈ کو یہ تجویز پسند آئی اور 10 اپریل 1872 کو ایک ہی دن میں نیبراسکا کے باشندوں نے 10 لاکھ سے زیادہ درخت لگائے۔ یہ تجربہ اتنا کامیاب رہا کہ 1885 میں آربر ڈے کو، یعنی آربر لاطینی زبان میں درخت کو کہتے ہیں، اور اس آربر ڈے کو قانونی طور پر تعطیل قرار دے دیا گیا اور اس کی تاریخ 26 اپریل مقرر کی گئی جو جولیس کی سالگرہ کا دن تھا۔ اور ناظرین، تیسرا واقعہ بھارت میں پیش آیا۔ بھارت میں یادو پائنگ ایک ہیرو کا درجہ رکھتا ہے۔ وہ ایک عام آدمی تھا، مگر اپنی قوت ارادی اور جہد مسلسل سے اس نے تنے تنہا وہ کارنامہ سر انجام دے دیا جو شاید کئی حکومتی ادارے مل کر بھی نہ دے پاتے۔ وہ شمالی ہندوستان کے دریائے برہم پترا میں واقع جزیرہ ماجولی کا باسی ہے۔ اس جزیرے کی آبادی 1.5 لاکھ نفوس پر مشتمل ہے۔ 1917 سے وہ جزیرہ دریا کے تیز پانی کی وجہ سے اپنی آدھی زمین دریا برد کر بیٹھا تھا۔ وہی صورتحال رہتی اور زمین اس تیزی سے پانی کے سامنے کٹاؤ کا شکار رہتی تو جزیرہ صفحہ ہستی سے مٹ جاتا۔ مقامی لوگ مایوسی سے جزیرے کو پانی میں گھلتا دیکھ رہے تھے۔ ان دیکھنے والوں میں یادو بھی شامل تھا۔ اس نے 1979 میں وہاں درخت لگانے شروع کیے۔ درختوں کی جڑوں نے زمین کو تھامنا شروع کیا اور زمین جمنا شروع ہو گئی۔ پہلے ہی برس اس نے سینکڑوں درخت لگائے۔ نتیجتاً نہ صرف وہاں کٹاؤ تھم گیا بلکہ جنگلی حیات میں بھی خاطر خواہ اضافہ دیکھنے میں آیا۔ اب تک وہ وہاں بے شمار درخت لگا چکا ہے۔ مقامی لوگ بھی اس کا ہاتھ بٹاتے ہیں۔ موجودہ صورتحال یہ ہے کہ جزیرہ نہ صرف قائم دائم ہے بلکہ ایک خوشنما گھنے جنگل کی صورت اختیار کر گیا ہے۔ اس جنگل کا حجم نیو یارک کے سینٹرل پارک کے 4 مربع کلومیٹر سے زیادہ ہے۔ اور ناظرین، آپ کی دلچسپی کے لیے بتاتے جائیں کہ یہ آخری 2 واقعات پاکستان میں وقوع پذیر ہوئے۔ ماضی قریب میں ہی پاکستان میں ایک دلچسپ واقعہ ہوا جسے بین الاقوامی سطح پر خاصی شہرت حاصل ہوئی۔ جولائی 2010 میں سندھ اور جنوبی پنجاب میں طوفانی بارشوں نے نظام زندگی تہو بالا کر دیا تھا۔ برطانیہ کا ادارہ برائے قدرتی آفات دنیا بھر میں زلزلوں، طوفانوں اور سیلابوں میں گرے ترقی پذیر ممالک کے ضرورت مند لوگوں کی امداد کے لیے ہمہ وقت تیار رہتا ہے۔ اس کی رپورٹ کے مطابق ان طوفانی بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے قریباً 2 کروڑ افراد متاثر ہوئے۔ ایک ہفتے میں 10 سال کے برابر میںہ برس گیا۔ بارشیں تھم گئیں تو پانی کی سطح نیچے آنا شروع ہوئی۔ قریباً 4 ماہ کی مدت میں پانی کی سطح اس حد تک بیٹھی کہ دلدلیں اور کیچڑ آلود زمین نظر آنا شروع ہوئی۔ پانی چڑھا ہوا تھا تو لاکھوں مکڑیاں خشکی کی تلاش میں درختوں کی بلند چھتریوں پر براجمان ہو گئیں۔ وہاں انہوں نے مکڑی جال بننے کا کام جاری رکھا۔ پانی کی سطح زمین تک اتری تو ایک عجیب نظارہ سامنے آیا۔ ہفتوں اور مہینوں پر محیط مدت کے دوران مکڑیوں نے اپنا جال بننے کا عمل انتھک طور پر جاری رکھا تھا۔ نتیجتاً درختوں کی شاخیں، ڈالیاں اور پتے پوری طرح مکڑی جال میں گرے ہوئے تھے۔ اس مقام کے درخت دور سے یوں نظر آ رہے تھے جیسے کپاس کی ڈنڈیوں پر سفید پھولوں کے ریشوں کے لچھے رکھے ہوں۔ ماہرین کے مطابق ایسے غیر معمولی واقعات خال خال ہی وقوع پذیر ہوتے ہیں۔ اور ناظرین، 5واں اور آخری واقعہ جس میں ہم بتائیں گے کہ کیوں کر 125 سالوں سے ایک درخت کو درہ خیبر میں زنجیروں سے جکڑ رکھا ہے۔ سیکرز آف نالج کے دوستو، یہ 1898 کے برطانوی راج کا واقعہ ہے۔ درہ خیبر کی فوجی چھاؤنی کے میس میں جیمز اسکوائڈ نامی افسر ٹھہرا ہوا تھا۔ چھاؤنی کی بغل سے افغانستان کی حدود شروع ہو جاتی تھی، گویا یہ برطانوی ہند کا آخری کنارہ تھا۔ ایک روز اس نے سر شام ہی شراب پینی شروع کر دی اور رات تک نشے میں ڈوبا میس کے باغ میں نکل آیا۔ وہاں ایک برگد کا درخت لگا ہوا تھا۔ اسے محسوس ہوا کہ وہ جہاں بھی جاتا ہے درخت اس کی جانب چلا آتا ہے۔ اس نے فوجی اہلکاروں کو حکم دیا کہ وہ درخت کو زنجیروں میں جکڑ کر گرفتار کر لیں۔ حکم کی تعمیل میں درخت پر زنجیریں ڈال دی گئیں۔ آج اس واقعے کو تقریباً 125 برس ہو چلے ہیں۔
मगर बरगद का वो दरख्त आज भी दर्रा खैबर के फौजी मैस के बाग में हल्का जंजीर में जकड़ा हुआ है। तकसीम बरसगीर के बाद उसे एक यादगार के तौर पर जंजीरों में रखा गया है। चंद लोगों का ख्याल है कि बरतानवी फौजी अफसर ने नशे के बहाने से दरख्त को पाबंदे जंजीर करके मकामी लोगों को पैगाम दिया था कि अगर वो बरतानवी इस्तेमार के ताबे नहीं रहेंगे तो उन्हें भी ऐसी ही सजा दी जाएगी।